लॉन्ग मार्च हो रहा है 25 मई को, लेकिन इमरान खान 3 जून को कोई नया सरप्राइज देने वाले हैं। आसिफ अली जरदारी को ऐसी कौन सी गारंटी मिल गई कि हुकूमत बैक फुट से फ्रंट फुट पर आ गई है? तो ये जो अफरा तफरी और तशवीशनाक माहौल है, इसका जिम्मेदार कौन है? अस्सलाम वालेकुम, न्यूट्रल विद नाजिया अशर में खुशामदीद। खूनी मार्च जिसका आगाज़ हो गया है, अगले चंद घंटों में सूरत हाल मज़ीद ख़राब हो सकती है, क्योंकि जो पहला खून है वो कानून के एक रखवाले का बहाया गया है। एक पुलिस कांस्टेबल जो कि अपनी ड्यूटी कर रहा था, उधर दूसरी तरफ जो तहरीक इंसाफ के कारकुनान हैं, वो उनके साथ साथ जो उनके रहनुमा हैं, उनको पकड़ धकड़ का सिलसिला जारी है। मॉडल टाउन लाहौर में ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया है कि जब पुलिस PTI रहनुमा को गिरफ्तार करने पहुंची थी तो पुलिस एहलकार कमाल अहमद पर फायरिंग की गई, जिसके नतीजे में वो शहीद हुए। तो ये जो अफरा तफरी और तशवीशनाक माहौल है, इसका ज़िम्मेदार कौन है? क्योंकि एक तरफ तो हुकूमत है, मखलूत हुकूमत, जो PTI के जमहूरी हक़ को बर्दाश्त नहीं कर पा रही है, क्रैक डाउन करने की कोशिश कर रही है, पूरी ताकत के इस्तेमाल के साथ लॉन्ग मार्च को रोकने का अज़्म कर चुकी है। फिर पंजाब में, सिंध में, इस्लामाबाद में दफ़ा 144 लगा दी गई है ताकि जल्द से जुलूस ना हो सकें, लोग बाहर ना निकलें, रास्तों को बंद किया जा रहा है, और PTI के जो कारकुनान हैं और जो रहनुमा हैं, उनके घरों पर छापे मारे जा रहे हैं, जो कि इंतहाई गलत है। लेकिन ठीक तो PTI भी नहीं कर रही, जो इश्तियाल अंगेज़ी फैलाई जा रही है वो भी सही नहीं है। शेख रशीद और चौधरी फवाद के अगर बयानात उठाकर देखें तो खून मार्च की तरफ जो पहला कदम है वो तो रख दिया गया है। इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च को रोकने के लिए अब हुकूमत भी इसी वजह से आस्तीनें चढ़ाकर मैदान में आई है। खान साहब के 70 से ज़्यादा कारकुनान हैं, रहनुमा हैं, जिनको गिरफ्तार किया गया है, और हुकूमत अब ये फैसला कर चुकी है कि लॉन्ग मार्च को रोकने के लिए रियासती ताकत का भरपूर इस्तेमाल किया जाए। ये वही हुकूमत है जो कुछ दिन पहले हमें कंफ्यूज नज़र आ रही थी, शशो पंच का शिकार थी, कुछ क्लैरिटी नहीं थी कि मुस्ताफ़ी होकर घर वापस चले जाएं। लेकिन अचानक से ऐसा क्या हुआ है कि चट्टान की तरह अब इमरान खान के सामने खड़े होने का फैसला किया गया है। दो टोक लफ्ज़ों में अब ये कह दिया गया है कि चाहे कुछ भी हो जाए, इमरान खान का जो फौरी इलेक्शन का मुतालबा है उसको हरगिज़ कबूल नहीं किया जाएगा। किसी सूरत कुछ भी हो जाए, अब मखलूत हुकूमत ने अपनी मुद्दत पूरी करनी है, चाहे कठिन से कठिन फैसले क्यों ना लेना पड़े, चाहे वो सियासी मैदान में हो या फिर माशी शोबे के अंदर। इमरान खान का जो भी मुतालबा है, जो भी बयानिया है, उसके सामने सर खम नहीं किया जाएगा। हुकूमत के अंदर ये जो नया जोश है, ये जो एनर्जी है, ये आखिर आई कहाँ से? किसने इतना हौसला दिया है कि जिसकी वजह से हुकूमत इतना डटने पर मजबूर हुई है या बड़ी खुशी के साथ अब सामना कर रही है? तो ये आसिफ अली जरदारी हैं, जिनकी अहम मुलाकातें रंग लाने लगी हैं, जिन्होंने ना सिर्फ नून लीग बल्कि लंदन में बैठे हुए नवाज शरीफ को भी अपनी मुद्दत पूरी करने के लिए कायल किया है। वो राना सनाउल्लाह जो आपने देखा चंद दिनों पहले हाथ पांव बंधे होने का शिकवा कर रहे थे, कह रहे थे कि हमारे हाथ पांव बांध दिए गए हैं, अब आसिफ अली जरदारी की इन मुलाकातों की बदौलत बहुत ही ताज़ा दम होकर दो हाथ करने के लिए तैयार हैं। तो ये सब कुछ आखिर ऐसा हुआ क्यों है? इसके पीछे अगर जाएं हम पस मंज़र में देखें तो एक हकीकत ये भी है कि हुकूमती क़यादत इस रविश को भी कुचलना चाहती है कि कोई भी उठकर मुस्तकबिल में कभी भी इस्लामाबाद का किला फतह करने के लिए पहुंच जाता है, हुकूमत बदलने का सोचने लगता है, तो ऐसा मुस्तकबिल में ना हो। गुज़िश्ता दिन में होने वाले जो इत्तेहादी हुकूमत के फ़ैसले थे, उस फैसलों में देखें तो तहरीक इंसाफ की जो सफ़ें हैं उसके अंदर खलबली ज़रूर मची है, परेशानी है, और ये तसव्वुर करके बैठे हुए जो PTI के रहनुमा थे कि इस ऐलान के बाद हुकूमत उनके मुतालबात को मानेगी, इलेक्शन कराने पर राज़ी हो जाएगी। अब उसी का असर है कि साबिक वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी पीर को वो ये कह रहे थे कि 3 जून को इमरान खान अगले लाहे अमल का ऐलान करेंगे, यानी लॉन्ग मार्च होने जा रहा है 25 मई को, और लाहे अमल का जो ऐलान किया जाएगा वो 3 जून। यानी तहरीक इंसाफ ने ज़हनी तौर पर अब तस्लीम कर लिया है कि जो इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च है उसके नतीजे में जो रिज़ल्ट्स वो चाहते हैं उनको नहीं मिलने वाले, यानी इलेक्शन नहीं हो सकते। यही वजह है कि इमरान खान को अब जो कोई नया सरप्राइज़ देना है तो उसके लिए 3 जून की तारीख तय की गई है। इमरान खान एंड कंपनी थोड़ा सा बैकफुट पर यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, और फिर ये भी सोचा जा रहा है कि इमरान खान का जो नया सरप्राइज़ है वो क्या होगा, 3 जून को ऐसा कौन सा ऐलान है जो वो करेंगे। फिर दूसरी तरफ आप माशी, सियासी और माली बहरानों की तरफ अगर आ जाएँ तो हुकूमत इन सारे फ्रंट्स पर डटी हुई है, बुरी तरीके से दो चार है इन परेशानियों से। तो उसने ऐसा फ़ैसला क्यों किया?
اس کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے جو کہ پہلے میں نے یہاں پر بتائی کہ کوئی بھی پارٹی اسلام آباد میں مورچہ زن نہ ہو، حکومت بدلنے کے لیے وہ اسلام آباد میں آ کر دھرنا نہ دے، وہاں پر لانگ مارچ نہ کرے. اور جیسے جیسے اب یہ وقت گزرے گا عمران خان اپنا جو نیریٹو ہے، اپنا جو مطالبات ہیں ان سے پیچھے ہٹ جائیں، پسپائی پر ان کو مجبور کر دیا جائے. پھر یہ ہے کہ اگر عمران خان کے کہنے پر الیکشن ہو بھی جائیں، ایک آپشن یہ بھی ہے کہ اگر لانگ مارچ کامیاب ہو جاتا ہے، اگر 3 جون کو ان کا جو کوئی اعلان ہے وہ کام کر جاتا ہے، اس کے ریزلٹس آتے ہیں اور الیکشن ہو جاتے ہیں، تو اس کا فائدہ کس کو ہوگا؟ عمران خان اس بات کو کیش کرائیں گے کہ الیکشن مہم میں وہ ایک نیا نیریٹو لے کر سامنے آ جاتے ہیں، مزید کامیابیاں حاصل کریں گے. ظاہر اس کا فائدہ خیبر پختونخوا میں نہ مولانا فضل الرحمان کی پارٹی کو ہوگا، نہ ہی پنجاب کی طرف اگر آپ آ جائیں تو نون لیگ کو ہوگا. پھر سندھ میں پیپلز پارٹی اور کراچی کی جو MPM پاکستان ہے اس کو کیا فائدہ ہونے والا ہے؟ اسی لیے جو اتحادی ہیں ہر ممکن طور پر یہ چاہ رہے ہیں کہ حالات اب کچھ بھی ہوں، مالی بحران اب کسی طریقے کا بھی ہو، IMF ریلیف دیتا ہے یا نہیں دیتا، کیونکہ 25 مئی کو IMF کے ساتھ جو مذاکرات ہیں اس کا اختتام بھی ہونا ہے. تو اب عمران خان کا مقابلہ کرنے کی تو ٹھان لی گئی ہے. حکومت یہ چاہ رہی ہے کہ سڑکوں کے بجائے عمران خان کو اب وہ مذاکرات کی ٹیبل پر لے کر آ جائیں. اور اس کے لیے کیا عمران خان کو مذاکرات کی ٹیبل پر آنا پڑے گا؟ بالکل آنا پڑے گا. یہ اس طرح سے ہوگا کہ اگر کل کو الیکشن کا اعلان ہو جاتا ہے تو بہت سارے ایسے معاملات ہیں جس کے لیے PTI کی قیادت کو بات چیت کی ضرورت پڑے گی، ان سے گفت و شنید کی جائے گی. ان میں سب سے اہم جو معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ الیکشن EVM کے تحت ہوں گے، حلقہ بندیاں اور پھر جو انتخابی اصلاحات ہیں. اگر موجودہ حکومت یہ سب کچھ کرنے جاتی ہے تو PTI تو پیچھے کسی طور پر نہیں رہ سکتی. اس سلسلے میں اس کے جتنے تحفظات ہیں اس پر بات تو ہوگی، اور یہ جو تحفظات ہیں کس طرح سے دور کیے جائیں گے؟ یہ سڑکوں پر دھرنوں میں، احتجاجوں اور مظاہروں میں طے نہیں ہوگا، بلکہ یہ مذاکرات کی ٹیبل پر ہوگا. اسی لیے عمران خان کو بھی دانشمندی اور سیاسی بصیرت کا مظاہرہ کرنا چاہیے. حکومت سے جو مذاکرات ہیں وہ ہر حال میں ان کو کرنے پڑیں گے. اب ان سب کے درمیان معاشی صورتحال کا ہم جائزہ لیتے ہیں. ایک نظر آپ ادھر بھی ڈالیں، اس طرف جو کہ ایک سیاسی ہلچل مچی ہوئی ہے، ماحول انتہائی گرم ہے، لیکن معاشی طور پر پاکستان کہاں پر کھڑا ہوا ہے. اسٹیٹ بینک نے پیر کے روز ایک جو نئی مانیٹری پالیسی تھی وہ جاری کی ہے. 1.5% اضافہ کیا گیا ہے جو اب 13.75 ہے. خوفناک بات یہ ہے کہ خطے میں ایران کے بعد پاکستان کی جو شرح سود ہے اس وقت وہ سب سے زیادہ ہے. دیوالیہ ہونے والا سری لنکا، اس کی طرف دیکھیں تو 13.05 اس کی شرح سود تھی، جبکہ پاکستان سے بھی کم ہے. اور بھارت کی 4.04 ہے، جبکہ ایران کی 18 ہے. اس کے باوجود ایران معاشی طور پر مستحکم ہی تصور کیا جاتا ہے. پاکستان کی جو بزنس کمیونٹی ہے 1.5% شرح سود کو وہ ریجیکٹ پہلے ہی کر چکی ہے، رد کر دیا مکمل طور پر، اور سب کی نگاہیں اب لگی ہوئی ہیں IMF کے ساتھ مذاکرات پر، جو کہ وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کے ساتھ ہو رہے ہیں. تو اب یہ دیکھنا ہے کہ معاشی حالات میں کیا کوئی اچھی خبر آ سکے گی، کیونکہ جو سیاسی گہما گہمی ہے، اسلام آباد کا جو ماحول ہے وہ تو ابھی بہت گرم ہے اور وہ پورے ملک کے اندر ایک کیوس پیدا کر رہا ہے. تو معاشی فرنٹ سے ہی شاید کوئی بہتر خبر آئے اور اس سے حالات کچھ بہتری کی طرف آ سکیں. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. نیوٹرل ود ناجیہ اشر کا یہ سلسلہ جاری رہے گا. تار.TV کو لائک کرنا نہ بھولیں، اس کو سبسکرائب کریں، اور مزید کرنٹ افیئرز اور نیوز سے ریلیٹڈ جو بھی معاملات ہوں گے اس پر ہم بات کرتے رہیں گے. ہماری یہیں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.